बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर मोहम्मद अजमल, एसोसिएट प्रोफेसर शोबा फ़ासलाती और गैर रस्मी तालीम, एम.फिल प्रोग्राम कोर्स कोड 3727 नॉन फार्मल एजुकेशन के चौथे प्रोग्राम के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज का हमारा टॉपिक लिटरेसी एंड नॉन फार्मल एजुकेशन प्रोग्राम इन पाकिस्तान। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और पाकिस्तान एक डेवलपिंग कंट्रीज़ है और इसमें चूँकि फार्मल एजुकेशन की सहूलियात, इसके वसाइल उस हद तक नहीं हैं कि हम यहाँ पर तमाम बच्चों को, स्कूल गोइंग बच्चों को और अडल्ट्स को तालीमी सहूलियात फराहम कर सकें, तो लिहाजा लिटरेसी और नॉन फार्मल एजुकेशन का जो शोबा है ये उन ड्रॉप आउट को और उन पास आउट बच्चों को ये सहूलियात फराहम करता है कि वो तालीम के इस मैदान में कैसे अपना सफ़र जारी कर सकते हैं। तो मेजर लिटरेसी प्रोग्राम जो पाकिस्तान में हैं वो नॉन फार्मल बेसिक एजुकेशन प्रोग्राम है और इसके अंदर जो है चारों सूबों के अंदर भी ये प्रोग्राम चल रहा है और फेडरल लेवल के ऊपर भी माशाल्लाह पाकिस्तान ने नॉन फार्मल एजुकेशन पॉलिसी भी मुरतब कर ली है। इसके लिए करिकुलम डेवलप किया जा चुका है जैका के तावन से और इसमें हम टीचर ट्रेनिंग के प्रोग्राम भी शुरू कर चुके हुए हैं। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी को ये एजाज़ हासिल है कि इसने नॉन फार्मल बेसिक एजुकेशन में पाकिस्तान में पहला टीचर एजुकेशन प्रोग्राम फॉर नॉन फार्मल एजुकेशन शुरू किया है, जो कि एक सर्टिफिकेट प्रोग्राम है और एक डिप्लोमा प्रोग्राम है, जो कि दोनों इस वक्त ऑफ़र हो रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर पाकिस्तान में अडल्ट लिटरेसी प्रोग्राम भी चल रहे हैं। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में एक अडल्ट लिटरेसी सेंटर भी बनाया है जिसके अंदर अडल्ट्स के लिए उनके रीडिंग, राइटिंग, अरेथमेटिक्स, न्यूमरेसी, डिजिटल स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स, एंटरप्रेन्योरशिप और मुख्तलिफ़ किस्म के लाइफ स्किल के बारे में प्रोग्राम जो है उनके ऊपर ट्रेनिंग दी जाती है। अज़ीज़ तलबा, अडल्ट लिटरेसी पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पाकिस्तान में जो अडल्ट्स हैं वो सारे के सारे मुख्तलिफ़ महारतें उनके पास होती हैं, लेकिन उनको अपग्रेड करने के लिए, अपडेट करने के लिए अडल्ट लिटरेसी प्रोग्राम हेल्पिंग होते हैं। और वो बच्चे जो फार्मल एजुकेशन सही तरीके से हासिल नहीं कर सके और किसी भी वजूहात की बुनियाद पर वो फार्मल एजुकेशन से आउट हो चुके हैं, अब उनको बहुत थोड़े टाइम में एक्सेलरेटेड लर्निंग के ज़रिए से, मल्टी ग्रेड टीचिंग के ज़रिए से हम अडल्ट लर्निंग प्रोग्राम जो है वो दे सकते हैं और उनको तरक्की की सफ़र में बाकी लोगों के साथ शामिल कर सकते हैं। अज़ीज़ तलबा, इसके बाद पॉइंट आता है कम्युनिटी बेस्ड लर्निंग सेंटर्स। आपको पता है कि जो अडल्ट्स होते हैं वो किसी न किसी शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। उन्होंने दिन में अपने ज़रिए माश के लिए घर से निकलना है और काम करना है, लेकिन उनको लर्निंग के ज़्यादातर मौके कम्युनिटी बेस्ड लर्निंग सेंटर्स में मिल सकते हैं। जब वो शाम को घर में आएँ तो उनके महल्ले के अंदर या जहाँ पर वो काम कर रहे हैं वहाँ पर कम्युनिटी बेस्ड कोई लर्निंग का एहतमाम किया जाए। वहीं से लोकल टीचर का इंतज़ाम किया जाता है और उनको मुख्तलिफ़ ट्रेडिशंस के अंदर उनको लर्निंग दी जाती है और पाकिस्तान के अंदर कम्युनिटी बेस्ड लर्निंग का एक बहुत बड़ा नेटवर्क मौजूद है। इसके बाद आता है जी NGO सपोर्टेड लर्निंग इनिशिएटिव्स। पाकिस्तान के साथ NGO सेक्टर भी काम कर रहा है जो कि कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो कि लिटरेसी की इनिशिएटिव्स में हेल्प कर रही होती हैं, जिसमें आपने मुख्तलिफ़ प्रोग्राम, मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट देखे होंगे, नाम सुने होंगे NGOs के, जैसे जैका है, परवान है, स्पार्क है और इस तरीके से बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि लोकल लेवल पर और इंटरनेशनल लेवल पर नॉन फार्मल एजुकेशन के प्रोग्राम जो है वो रन कर रही हैं। इस वक्त सिर्फ इस्लामाबाद के अंदर जैका के बेशुमार एक्सेलरेटेड लर्निंग नॉन फार्मल एजुकेशन सेंटर जो है वो काम कर रहे हैं। इसके बाद आता है जी इसके फीचर्स क्या हैं और इसकी इम्पोर्टेंस क्या है इन इनिशिएटिव्स की। सबसे इम्पोर्टेंट जो नॉन फार्मल एजुकेशन का एक जो सैलेंट फीचर होता है वो फ्लेक्सिबिलिटी होता है, क्योंकि जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो लर्नर्स होते हैं, एक तो वो मल्टी एज होते हैं, एक ख़ास प्रोफेशंस के साथ अटैच होते हैं, तो लिहाजा उनके लिए टाइम निकालना भी बड़ा मुश्किल होता है। तो लिहाजा फ्लेक्सिबल टाइमिंग्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, फ्लेक्सिबल करिकुलम ज़्यादा ज़रूरी है, फ्लेक्सिबल हायरार्की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, फ्लेक्सिबल टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और क्योंकि टेक्नोलॉजीज़ के अंदर भी बहुत ज़्यादा ऑप्शंस आ रहे हैं, तो लिहाजा इसकी फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो उसका हम फ़ायदा उठाना चाहिए।
اور لوکل لینگویج کا استعمال بھی بہت زیادہ ضروری ہے. اور اگر وہ ایک ہی کلاس میں ملٹی لینگویج کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو یہاں پر ٹیچر کا کام جو ہے اور ذرا بڑھ جاتا ہے کہ وہ کس طریقے سے انڈیویجولائزڈ بیس جو ہے وہ انسٹرکشن کر کے اپنی چیزوں کو کور اپ کر سکتا ہے. اس کے بعد فوکس کرنا پڑتا ہے وومن اور فیمیل ایجوکیشن کے اوپر. ہمارے ہاں مختلف قسم کے ٹیبوز ہیں پاکستان کے اندر کہ خواتین کی تعلیم کے لیے وسائل اگر ہوں بھی تو ان کے سوشل ٹیبوز کی وجہ سے وہ گھروں سے باہر نہیں نکل سکتی. اور مارجنلائزڈ گروپ جو ہوتے ہیں وہ غربت زدہ اور وہ مختلف سبرب ایریا میں رہنے والے، دیہاتوں میں رہنے والے وہ خواتین جو ہے وہ اپنے گھروں کو نہیں چھوڑ سکتی. تو لہٰذا تعلیم کا ایسا بندوبست کیا جائے کہ جو کہ ان کے ڈور سٹیپ کے اوپر جو ہے ہم ان کو نان فارمل ایجوکیشن پرووائڈ کر سکیں. تو یہ اس کا ایک سیلنٹ فیچر ہے کہ نان فارمل ایجوکیشن کے ذریعے سے مارجنلائزڈ گروپس اور مارجنلائزڈ کمیونٹی کو جو ہے وہ ہم تعلیم سے بہرور کر سکتے ہیں. عزیز طلبہ، اس کے بعد آتا ہے کاسٹ افیکٹو الٹرنیٹیو ٹو دا فارمل ایجوکیشن. فارمل ایجوکیشن ایک مہنگا طریقہ تعلیم ہے کیونکہ اس میں جب بچہ پڑھتا ہے تو اس کو گھر سے دور جانا پڑتا ہے، اس کے ٹریولنگ کے ایکسپنسز آتے ہیں. اگر وہ بہت ہی زیادہ دور ہے، دوسرے ضلع میں ہے، تو اس کو ہاسٹلائز ہونا پڑتا ہے. اس کے اندر بکس کے اخراجات بہت زیادہ ہیں. اس کے اندر وہ گھر سے جب جاتا ہے تو وہ گھر کی جو مصروفیات ہیں وہ کسی اور کو کرنی ہوتی ہیں. تو اس کے لیے خاص عمر بھی درکار ہوتی ہے. تو لہٰذا نان فارمل ایجوکیشن کے اندر اس کی کاسٹ افیکٹونیس جو ہے وہ بہت میٹر کرتی ہے اور بہت معنی رکھتی ہے. یہ ایک سستا تعلیمی سسٹم ہے جو کہ اس میں ٹریولنگ بھی نہیں کرنی پڑتی. اس میں موسٹلی آج کل کے اس ڈیجیٹلائز دور میں کتابوں کے اخراجات بھی نہیں ہیں کیونکہ آج کل ای بک کا اور یہاں پر جو ہمارے آن لائن لرننگ کلاسز کا جو کنسیپٹ ہے اس کے ذریعے سے خواتین اور بچے اور ایڈلٹس گھر بیٹھے ہوئے سستی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. اور دیٹ از سستی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ہم نے اس کو کوئی لو میرٹ کر دیا ہے. اس کے میں جو سکلز ہیں، جو اس کے اندر جو ہے وہ ایکٹیویٹیز ہیں وہ بالکل ویسی ہیں جو کہ فارمل ایجوکیشن کی ہیں. اور اس میں ڈگری کی ریکگنیشن بھی فارمل ایجوکیشن کے ایکول ہے. عزیز طلبہ، نان فارمل ایجوکیشن ہمارے سپورٹ سوشل سسٹم اور اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے بھی بہت زیادہ ضروری ہے. پاکستان اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جب تک اس کے 100% لوگ جو ہے وہ اس کی اکنامک ڈیولپمنٹ میں حصہ نہ لیں. اکنامک ڈیولپمنٹ میں حصہ لینے کے لیے ضروری ہے کہ وہ تعلیم یافتہ ہوں، ان میں لٹریسی سکلز ہوں. تو اس کے لیے ڈیولپڈ کنٹریز اس لیے ڈیولپڈ کہتے ہیں کہ ایوری پرسن 100% لٹریٹ قوم ہوتی ہیں وہ. اور انڈر ڈیولپ میں آدھے لوگ جو ہے وہ اس کی اکنامک ڈیولپمنٹ میں حصہ نہیں لے پا رہے اپنے الٹریسی کی وجہ سے، اپنی پاورٹی کی وجہ سے، ان سکل ہونے کی وجہ سے. تو اس لیے ضروری ہے کہ اس وقت لٹریسی کو ہم سکل بیسڈ لٹریسی میں کنورٹ کریں، اس کو ڈیجیٹلائز لٹریسی میں کنورٹ کریں. اب ہم نے قلم سے ٹیبلٹ کے اوپر شفٹ ہونا ہے. اب ہم نے لیپ ٹاپ بچوں کے لیے استعمال کرنے ہیں. اب بچوں کو ہم نے وہ سکل دینی ہے جس سے انکم جنریٹ ہو رہی ہو تاکہ وہ اپنے گھر کے اخراجات بھی چلا سکیں. اب تعلیم جو ہے وہ ایک کنزمپشن نہیں رہی بلکہ یہ ایک انویسٹمنٹ. عزیز طلبہ، پروگرام کے اختتام پر میں اس کو پھر ایک دفعہ سمرائز کر دیتا ہوں کہ پاکستان کے اندر نان فارمل بیسک ایجوکیشن پروگرام بہت سگنیفیکنٹ اہمیت رکھتا ہے. اڈلٹ لٹریسی کے حوالے سے، کمیونٹی بیسڈ لرننگ کے حوالے سے، NGO سپورٹ لرننگ کے حوالے سے، اور فلیکسیبل اس کی ٹائمنگز، اس کا فوکس آن وومن اور کاسٹ بینیفٹ اور اکنامک ڈیولپمنٹ کے حوالے سے اہم رول ہے. اسی کے ساتھ ہی آج کا پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے. ڈاکٹر محمد اجمل کو آج کے اس پروگرام سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.